नाज़रीन, आपको पता है कि पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है और पाकिस्तान के बेशतर जो अवाम है उनका ज़रिया मुआश भी ज़राअत से मुंसलिक है। आज इसी पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे कि मौजूदा हुकूमत ने अपने दौरान हुकूमत ज़राअत के हवाले से क्या इक़दाम किए हैं, हमारे किसानों की खुशहाली के लिए क्या इक़दाम किए हैं और इस वक्त हमारी ज़राअत किस कदर बेहतर हो चुकी है। इस पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे। मेरे आज के मेहमान मेरे साथ जो मौजूद हैं उनका मैं तारफ़ करवा दूँ। अंजम अली भुट्टर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया भुट्टर साहब। अंजम अली भुट्टर साहब डायरेक्टर जनरल एग्रीकल्चर ज़राअत पंजाब हैं और उनके साथ मिसाली काश्तकार महमूद बुखारी साहब हैं। अक्सर आप देखते रहते हैं ये किसानों की जंग लड़ते रहते हैं, इनसे भी तफसीली गुफ्तगू करेंगे। और मेरे तीसरे मेहमान जनाब जमशेद रिजवानी साहब हैं जो सीनियर तज्ज़ियाकार हैं और ज़राअत पर गहरी नज़र रखते हैं। भुट्टर साहब, आपका बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं आपसे शुरू करूंगा क्योंकि आप डायरेक्टर जनरल एग्रीकल्चर पंजाब हैं और आप बेहतर जानते हैं कि इस हुकूमत ने अपने दौर हुकूमत में किन किन पॉलिसियों को पहले से बेहतर किया है और आप क्या समझते हैं कि इस दौरान जो 2.5 साल का अरसा गुजर चुका है इस हुकूमत के कौन से बेहतरीन इकदाम हैं जिससे हमारी ज़राअत में बेहतरी आई है। लेकिन मौजूदा हुकूमत के आने के बाद जो सबसे बड़ा चैलेंज पंजाब में ये था कि बढ़ती हुई आबादी के लिए खुराक के वसाइल वाफर मकदार में पैदा किए जाएँ। तो एग्रीकल्चर पॉलिसी या एग्रीकल्चर की डायरेक्शन सेट की गई, उसकी बुनियाद फी एकड़ पैदावार में इजाफा था, काश्तकार की लागतें काश्त में कमी थी और पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट की पोजीशन है उसको बेहतर करना था। और इसी हवाले से पाकिस्तान के अंदर एक नेशनल एग्रीकल्चर एमरजेंसी नाफज की गई जिसमें 300 बिलियन रुपए का पैकेज मंजूर किया गया, जो सिर्फ फी एकड़ पैदावार बढ़ाने के साथ साथ नहीं था बल्कि पानी के बेहतर इस्तेमाल, मशीनी काश्त के फ़रोग और पाकिस्तान की मार्केट लिंकेजेस के ऊपर भी था। उसमें तमाम जो अदारे हैं, तमाम जो कंपोनेंट्स हैं वो अपनी अपनी जगह पे काम कर रहे हैं। पंजाब के अंदर ये 5 प्रोग्राम्स इस वक्त चल रहे हैं। उनका इस एक प्रोग्राम है जी गंदम का, जिसको नेशनल एग्रीकल्चर एमरजेंसी वीट की बात करते हैं। ये 12 अरब रुपए का प्रोग्राम है। इसमें काश्तकारों को बीज सप्लाई किया जा रहा है, उनको वीडियोसाइट सप्लाई किया जा रहा है, डेमोस्ट्रेशंस हैं। नहीं, ये आप सब्सिडी दे रहे हैं? जी, सब्सिडी भी दे रहे हैं, उसकी अवेयरनेस भी है, नुमाइशी प्लाट भी लगा रहे हैं और उसके ऊपर अच्छी R&D भी की जा रही है। ठीक है। इसी तरह शुगर केन का प्रोग्राम है। शुगर केन के अंदर जो बड़ी इस वक्त इस प्रोजेक्ट के लिए तब्दीली की जा रही है, इसमें जो इम्पोर्टेड ट्रांसप्लांटर हैं जॉन डियर के, वो काश्तकार को दिए जा रहे हैं और पिछले साल काश्तकारों ने इसको बहुत अच्छे तरह का रिस्पांस दिया है। इस साल इसमें मजीद इजाफा किया जा रहा है, ऑलमोस्ट 3-4 गुना ज़्यादा दिए जा रहे हैं। तो ये टोटल फ्री दे रहे हैं या नहीं इसमें जी, कुछ पैसे ये ले रहे हैं? बेसिकली 50% सब्सिडी पे है। 50%। 7.5 लाख का ये ट्रांसप्लांटर है और 10 एकड़ एक दिन में काश्त कर लेता है। तो इसलिए इसकी तो चूँकि इम्पोर्टेड है, गवर्नमेंट ने कोई ड्यूटी नहीं रखी हुई इसके ऊपर, तो इसलिए ये अच्छी एक फैसिलिटी इस प्रोजेक्ट के जरिए काश्तकार को है। ठीक है सर। इसके अलावा बाकी जो एग्रीकल्चर प्रमोशन प्रोग्राम्स हैं, इसके साथ राइस का प्रोग्राम है, उसमें भी राइस ट्रांसप्लांटर दिए जा रहे हैं। वाकिन है, दूसरा जो मोटराइज होता है 6 रो और 8 रो नर्सरी मशीन्स हैं, ताकि उसमें भी बेसिकली टारगेट शुगर केन में भी ये था कि इसकी फी एकड़ पैदावार बढ़ाने के लिए ज़रूरी है कि इसको मैकेनाइज प्लांटिंग पे लिया जाए ताकि इसके पौधे पूरे हो जाएं। इसी तरह मशीनी काश्त में भी ये है कि आप मशीन की काश्त करें ताकि ये बैक ब्रेकिंग चोपे लगाने वाला काम खत्म हो जाए। और इसके बाद एक प्रोग्राम पल्सेस का आ रहा है जिसमें थल को वैसे भी फोकस किया जा रहा है। थल में हम सोलर ट्यूबवेल दे रहे हैं और उसके साथ मशीनरी दे रहे हैं और मूंगी, माश और बाकी दालें जो उनको सब्सिडी दे रहे हैं। और आज भी जो एप्लीकेशन हैं, अभी सोलर की कुरानंदाजी ख़त्म हुई है और इसकी जो दाल की सब्सिडी की अखबार में इश्तिहार है वो 1-2 दिन में आ जाएगा। लेकिन इसके साथ साथ कपास का इससे भी बड़ा मेगा प्रोग्राम है। जब ये नेशनल इमरजेंसी के प्रोग्राम थे तो बहुत सारे लोगों का एतराज़ था कि शायद इसमें कॉटन मिस कर दी गई है। कॉटन उसमें मिस नहीं हुई थी। कॉटन के ऊपर एक ब्रेन स्टॉर्मिंग जारी थी और कॉटन के लिए सेपरेटली एक प्रोग्राम 600 मिलियन का अरेंज किया गया पंजाब के अंदर, जो CCRA इसको हेड कर रही है, जिसमें कंप्लीट पेस्ट मैनेजमेंट प्रोग्राम है। इसमें PB रोप्स के ऊपर इस साल हम 1.5 लाख एकड़ के ऊपर पंजाब में सब्सिडी दे रहे हैं और जो PB रोप पिंक बोलवर्म के लिए ये मशीनें बना रहे हैं। मशीनों की जो टिंडे तोड़ने वाली और काटने वाली मशीन है। इसके अलावा वाइट फ्लाई के ऊपर 4.4 बिलियन की सब्सिडी अनाउंस है। इसके अलावा कॉटन के लिए आप बता रहे हैं? कॉटन के लिए, ठीक है सर। इसके लिए इस साल 2.3 बिलियन की कॉटन के ऊपर सीड की सब्सिडी आ रही है।
फेडरल गवर्नमेंट उसको ये देख रही है कि वो अच्छी टेक्नोलॉजी आए ताकि अच्छी टेक्नोलॉजी के साथ लिंक किया जाए। इसके अलावा जो कॉटन के लिए सेंटर ऑफ एक्सीलेंस और इंपोर्ट ऑफ टेक्नोलॉजी और स्पेशली सीड रेगुलेशन के ऊपर और पेस्टिसाइड क्वालिटी मैनेजमेंट के ऊपर जो रेगुलेटरी रिजीम्स को बेहतर किया जा रहा है वो इसके अलावा है। बुनियादी तौर पे गवर्नमेंट का फोकस ये है कि पाकिस्तान के अंदर काश्तकारी के हालात बेहतर हों, और आपने देखा है कि इस मक्की जो है उसका काश्तकार को क्या रेट मिला, सब्जियों की क्या पोजीशन रही, आलू की पिछले साल क्या पोजीशन रही, राइस की क्या पोजीशन रही। पाकिस्तान ने जो सबसे बड़ा चैलेंज किया ये था कि हमारे जो कमर्शियल काउंसिल पाकिस्तान के बाहर बैठे हुए हैं वो पाकिस्तान के प्रोडक्ट को वहाँ पे प्रॉपर तरीके से प्रोजेक्ट करें, और इसीलिए पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट्स बेहतर हुई हैं और उसकी वजह से पाकिस्तान ने अपना माल न सिर्फ बाहर बेचा है, जो उससे पाकिस्तान के अंदर एग्रीकल्चर के मसाइल ओवरऑल, मैं कॉटन स्पेसिफिक बात नहीं करता कि उसका तल्लुक क्लाइमेट चेंज के साथ है और बाकी बहुत सारे इश्यूज हैं, लेकिन अगर आप बाकी ओवरऑल एक क्रॉप का अहाता करें और पंजाब के हद तक देखें तो पंजाब ने इस साल रिकॉर्ड राइस पैदा कर दिया। 53 लाख टन राइस कभी भी पैदा नहीं हुआ पंजाब में। आपके पास इस साल कमाद की अच्छी पैदावार है, और कमाद की मैं बात करूंगा कि जिमीदार ने कमाद के को बहुत ज़्यादा तेज अडॉप्ट किया है। आज 10 साल के अंदर को 250 मन फी एकड़ पैदावार पंजाब में बढ़ गई है। कमाद की मैं बात करूंगा, राइस की पैदावार बढ़ी है, उसकी नई टेक्नोलॉजी आ गई है, मक्की की पैदावार बढ़ी है, और बाकियों में भी कोशिश की जा रही है, लेकिन ये सारी का हल नहीं है। अच्छा, इसके लिए मजीद भी काम किया जा रहा है। एक बात मैं करूंगा, आपने बड़ी ज़बरदस्त बात की है कि ज़राअत की एक्सपोर्ट में इजाफा हुआ है। कौन सी मेजर क्रॉप है जो हम अपने किसानों को बता सकें कि जिसके एक्सपोर्ट बढ़ रही है? पाकिस्तान के अंदर जो बड़ा फोकस है वो है फ्रूट एंड वेजिटेबल के एक्सपोर्ट का, जिसकी $700 मिलियन की एक्सपोर्ट थी। ठीक है, आपने पिछले साल देखा होगा कि $50 मिलियन से मैंगो की $70 मिलियन तक एक्सपोर्ट हुई है, जो पाकिस्तान में कभी नहीं हुई। ठीक है, इस साल किन्नू की एक्सपोर्ट चल रही है। कोविड के सिचुएशन के बावजूद पाकिस्तान के अंदर जो किन्नू है पूरी तरह एक्सपोर्ट हो रहा है। मुल्तान के अंदर से डीपीपी अपने सर्टिफिकेट मैंगो के इशू कर रही है, इसलिए कि यहाँ के मकामी मिनिस्टर थे, उन्होंने यहीं से सर्टिफिकेट इशू करवाए। अब सिट्रस में भी बलवाल से, उसमें पोटैटो में आपके क्या दीपालपुर से डिसेंट्रलाइज कर दिया फेडरल गवर्नमेंट ने, ताकि लोगों के लिए कोई एनेबलिंग एनवायरनमेंट क्रिएट हो, वहाँ से जाके लोगों के एक्सपोर्ट बेहतर हो। इस तरह जो वैल्यू एडिशन है उसके ऊपर भी काम किया जा रहा है। आज आप कर्जा लें, उसका जो इंटरेस्ट है गवर्नमेंट बर्दाश्त कर रही है। आज 18 डिस्ट्रिक्ट के अंदर इंश्योरेंस, एग्रीकल्चर इंश्योरेंस की पैसे गवर्नमेंट बर्दाश्त कर रही है। ये स्कीमें पहले नहीं थी, इसके ऊपर गवर्नमेंट ने कुछ कोशिश की है, लेकिन इसके सम्राट आपको ऐसा ऐसा नजर आने शुरू होंगे। हमारे साथ मिसाली काश्तकार महमूद बुखारी साहब मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं, क्योंकि बड़ी तफसीली गुफ्तगू की है भुट्टर साहब ने, क्योंकि ये पॉलिसी मेकर्स हैं और बना रहे हैं और चीज़ें देखते भी हैं, फील्ड में भी जाते हैं। जिस तरह इन्होंने बताया है कि इस तरह की चीज़ें बेहतरी आ रही है, तो इससे तो इस तरह की महंगाई और ये सूरत हाल जो इस वक्त है, इससे हम जल्दी निपट लेंगे। आप क्या समझते हैं? बुनियादी तौर पर अब ये डिबेट होनी चाहिए कि ज़राअत हमारा इस मुल्क का सबसे बड़ा सेक्टर है जो हमेशा से इग्नोर रहा है। ठीक है, आप माने ना माने, चूँकि भुट्टर साहब ज़ाहिर है सरकारी आदमी हैं, तो इन्होंने सरकार के हवाले से जो बातें की हैं, लेकिन जो मेरे साथ जो बीतती है, मैं वो जब तक बताऊंगा नहीं, एक डॉक्टर को आप मर्ज ही नहीं बताएंगे तो वो उसका इलाज नहीं करेगा। अब अच्छाई की बात आप ये देख लें, देखें इस गवर्नमेंट की जिम्मेदारी मैं नहीं कहता, वो कहता है कि वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एक दिन में रूनुमा नहीं होता। गंदम आपने पिछली दफ़ा बाहर से मंगवाई, कॉटन आप बाहर से मंगवा रहे हैं, चीनी आप बाहर से मंगवा रहे हैं, कुकिंग ऑयल आप बाहर से मंगवा रहे हैं। और कुकिंग ऑयल तो फ़खर इमाम साहब खुद एक मीटिंग में मैं भी था, उन्होंने बताया कि 75% हम बाहर से मंगवा रहे हैं। बिल्कुल ऐसे। अब जो हमारा बुनियादी तौर पर मैं नुक्ता बता दूं कि ज़राअत का जो एक महकमा है, उसके ऊपर जब तक गवर्नमेंट फोकस नहीं करेगी, उनको मराहत नहीं देगी, उस डिपार्टमेंट की तरफ तवज्जो नहीं देगी, तो हालात में बेहतरी जो है वो उतनी तेज़ी से नहीं आएगी जितनी तेज़ी से गवर्नमेंट चाह रही है। ठीक है। अब मैं आपको बताऊं कि जिस तरह मूंजी का कहा रिकॉर्ड पैदावार हुई, मगर किसान को तहफ़्फ़ुज़ नहीं है उसमें। अब मैंने तो अपनी ज़रूरियात के ताबे उसको बेचना है,
ٹھیک ہے، میں نے ڈیزل والے کے پیسے دینے ہیں، میں نے کھاد والے کے پیسے دینے ہیں، میں نے اپنی بیٹی کی فیس دینی ہے، میں نے بیٹی کی شادی کرنی ہے، میں نے کوئی بیماری ہے، کوئی علاج کرنا ہے، میں تو فصل آئی اور جنہوں نے مجھ سے لینا ہوتا ہے وہ آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے، اور اس میں جو ہے وہ کوئی اس طرح مارکیٹنگ کا میکنزم نہیں ہے صحیح طور پہ، جو کہ گورنمنٹ کو اس میں لا میں تبدیلیاں لانی ہوں گی. تو تب جا کر آپ کو، میرے میں اتنی سخت نہیں ہے کہ میں اس کو روک لوں، میں ہولڈ کر لوں کہ میں بہتر ٹائم کی میں تلاش میں ہوں کہ جب وہ آئے، کیونکہ یہ آپ سمجھتے ہیں کہ مارکیٹنگ کسان کا بڑا مسئلہ ہے؟ بہت بڑا مسئلہ ہے. اچھا جی، اب اس کے اندر گورنمنٹ نے ایک بہت اچھا جو کام کیا ہے، جہاں پہ میں گورنمنٹ کی جو کمیاں ہیں یا کوتاہیاں ہیں وہ گنوا رہا ہوں. ایک جو شوگر کین کے حوالے سے اور اس جو 2020 انہوں نے آرڈیننس جاری کیا ہے، آپ یقین کریں کہ وہ ایک تاریخی کام کیا ہے. اچھا، یہ وہ موجودہ عمران خان کی، جی بالکل. میں کہتا ہوں کہ میں اس میں کیا ہر اچھی اپنے بات ہے پروگرام ہمارے میں کسانوں کو بتائیں، کیا اس میں اس میں خوبصورت یہ بات ہے؟ تھا کہ کسان کا استحصال ہوتا ہے اور ہر فصل میں ہوتا ہے. ٹھیک ہے، آپ یہ دیکھیں کہ اگر آپ گندم کو بھی لے لیں تو 20 من گورنمنٹ خرید کرتی ہے. اگر سپوز اس کی پیداوار جو ہے وہ 50 من آتی ہے یا 40 من آتی ہے، باقی جو سرپلس ہے وہ میں اس مافیاز کے سر پہ ہوتا ہوں کہ وہ جس طرح چاہے مجھ سے نوچ کے لے جائے مجھ سے. تو میری یہ تھا کہ گنے کے اندر، کیونکہ وہ طاقتور لوگ تھے جی بالکل ٹھیک ہے، اور کوئی حکومت جو ہے، اور وہ خود حکومتی لوگ ہیں، بلکہ ہوتے نہیں ہیں اب بھی، لیکن کوئی حکومت جو ہے وہ یہ جرت نہیں کرتی تھی، کیونکہ عمران خان جو ہے وہ نہ تو اس کی کوئی اپنی انڈسٹری ہے، ٹھیک ہے، جسے ہم کانفلکٹ آف انٹرسٹ کہتے ہیں. ٹھیک ہے، ہم آپ سمجھتے ہیں نہ کہ وہ ہی بے وزیر باک ہے اعظم کی کوئی وہ جاگیردار ہے یا سرمایہ دار ہے. ٹھیک ہے، تو اس لیے شاید انہوں نے یہ قدم اٹھایا ہے کہ اس کے اندر انہوں نے یہ کیا کہ ایک تو ٹائم کے اوپر چلائیں، ٹھیک ہے، اور جس کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ گندم کے بحران پہ قابو پانے میں مدد ملے گی. آج بھٹر صاحب اس کی بہتر وہ بتا سکتے ہیں کہ 1,80,00,000 اوور پاکستان میں جو ہے وہ گندم کی بجائی ہوگی. وہ کیوں ہوئی کہ ٹائم کے اوپر تقریباً 1,65,00,000. ٹھیک ہے، اب اس کے اندر کیا ہوا کہ گنا وقت کے اوپر شروع ہوا. ٹھیک ہے، جو ہمارے یہ شوگر مل کے جو دوست ہیں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جی وہ 3 چیزیں ایلیگیشن لگاتے ہیں حکومت کے اوپر کہ جی آپ نے جو ہے بیفور ٹائم یہ شروع کیا ہے اور اس کی وجہ سے جو ہے وہ چینی کی پیداوار کم ہوئی. ٹھیک ہے، غلط کہتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، وہ حکومت کو بلیک میل کرتے ہیں. ایسا ہرگز نہیں ہے. 10 نومبر کو ملز چلیں، 6 نومبر کی فیصل آباد کی جو زرعی یونیورسٹی ہے وہاں کی لیب نے اس کا شوگر کانٹینٹ مٹھاس چیک کی، وہ میرے پاس موجود ہے، میں آپ کو دکھا سکتا ہوں. ٹھیک ہے، وہ جس ریٹ کے جس مٹھاس پہ میرا ریٹ بنتا ہے اس سے وہ کہیں زیادہ تھی. ٹھیک ہے، ایک بات. دوسری بات انہوں نے یہ کہا کہ مڈل مین جو ہے اس کا کردار ہے، یہ بات بھی ان کی غلط ہے. اور یہ حکومت اس دباؤ میں آ کے انہوں نے، وہ مڈل مین نہیں ہے، مجھ سے یہ کم سے کم ریٹ ہوتا ہے. سپورٹ پرائز کا یہ مقصد نہیں ہے کہ اس کے اوپر جو ہے وہ کسان دینے پابند ہے. اگر اس کو زائد قیمت ملتی ہے اس کو بھی فائدہ اٹھانا چاہیے، کوئی فائدہ اٹھانا چاہیے. اب انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے دباؤ دے کر وہاں سندھ بارڈر جو ہے وہ بند کرایا. انہوں نے ناحق جو ہے وہ کسانوں کے اوپر تشدد کیا اور پرچے دیے، جو کہ ہم نے اوپر یہ بات پہنچائی کہ یہ عمل درست نہیں ہے. کسان کو اگر فائدہ، میری فصل افتخار صاحب میری مرضی، یار مجھے اتنا تو حق حاصل ہے نا. اور پھر آرٹیکل آپ کا 25 کہتا ہے کہ آپ کی صوبائی نقل و حمل پہ کوئی پابندی نہیں ہے. اگر مونجی بلوچستان سے آ سکتی ہے پنجاب میں یا چینی یہاں سے وہ جا سکتی ہے، تو یہ کون سا جرم ہے کہ بھئی کسان ادھر جاتا ہے. ایک اور میں ایک عرض کر دوں کہ اس آرڈیننس کی وجہ سے کہ اگر کوئی بل والا زیادتی کرے گا تو 50 لاکھ، مثال لیٹ چلاتا ہے، 50 لاکھ روپے یومیہ اس کے اوپر جرمانہ ہوگا. بالکل ایسے. اور اس بات پہ ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں وزیر اعظم کو بھی اور وزیر اعلیٰ کو بھی. ٹھیک ہے. اور پھر یہ اپنی بات پہ قائم رہے اس کے باوجود کہ انہوں نے پریشر بھی تھا، آپ ٹھیک کہتے ہیں. تیسری بات یہ جو ہے کہ چینی جو ہے یہ مارکیٹ میں مانگی. میرے پاکستانیوں کو یہاں رواج یہ رہا ہے کہ گندم سستی
आटा महंगा, गन्ना सस्ता, चीनी महंगी। गुजारिश ये है कि इन्होंने 10 नवंबर से लेके तकरीबन 20 मैं कहता हूं कि 15 जो है वो बुखारी साहब, मैं यहाँ एक छोटी सी दिसंबर बात तक जी आप कैसे कहते हैं कि किसान को गन्ने का रेट नहीं मिल रहा? हाँ जी, मैं आपको बताता हूं कि इन्होंने 10 नवंबर से लेके तकरीबन 15 दिसंबर तक, आप ये देखें 20 दिसंबर तक इन्होंने रेट 200 के हिसाब से गन्ना खरीद किया। ये रिकॉर्ड की बात है, 200 के हिसाब से इन्होंने गन्ना खरीद किया और चीनी वो बनी। ठीक है, महंगे करने का कोई जवाब नहीं, सिवाय के ये हुकूमत को ब्लैकमेल कर रहे हैं। भाई अभी तो वो चीनी बनी है, वो चीनी मार्केट के अंदर आई है जो आपने मुझसे गन्ना और जो ये कहते हैं कि हमने ज्यादा दिया है एक अंदाजे के मुताबिक और एवरेज उसकी 220 रुपए जो है वो बनती है, इससे बढ़ के नहीं बनती। आप चेक करवा लें, गवर्नमेंट के पास भी आदादो शुमार होते हैं। तो शुगर मिल वाले ये गलत बयानी से काम ले रहे हैं। हम ये कहते हैं कि हमें हमारा हक है। हम तो भुट्टो साहब को मौजूद है उस मीटिंग के अंदर, मैं भी था, तो हमने तो 350 रुपए के लिए जो वो मांगा था कि हुकूमत को, अगर शुगर मिल वाले 4 माह में अरबों रुपए नफा कमाते हैं तो किसान का हक नहीं है कि जो किसान है वो जो है उसको एक अच्छा नफा हो, कि वो भी एक अच्छा खाए, अच्छा पहने, अपने बच्चों को अच्छी तालीम दे, अपने बच्चों का अच्छा इलाज करे। बिल्कुल उसका हक है। जमशेद रिजवानी साहब, आप सीनियर तजज़ियाकार हैं, ज़राअत पर बड़ी गहरी नजर रखते हैं, आप इसमें आप क्या समझते हैं कि हमारे किसान को किस हद तक और कब तक फायदा होगा, इसका आम इंसान को कैसे, आम आवाम को कितना फायदा होगा? देखिए, अभी जैसे बुखारी साहब बात कर रहे थे इफ्तिखार साहब कि किसान को फ़ायदा होना चाहिए, हम सबका मकसद भी यही है बात करने का, और वो खुशहाल होगा तो हम हुकूमत पे भी प्रेशर कम होगा और आम आदमी को उसका बराह रास्त फ़ायदा पहुँचेगा। लेकिन अहम बात यह है कि हम क्रिटिसाइज़ करते रहते हैं आम तौर पे बहुत सी चीज़ों पे, लेकिन जैसे भुट्टर साहब ने कहा और कुछ चीज़ें बताईं कि किन डायरेक्शंस पे हुकूमत सोच रही है, वैसे हम पिछले साल देखें और अब नया साल जिस उम्मीद से शुरू हुआ है, तो उसमें लगता यह है कि सिवाय कॉटन के काश्तकार के बाकी काश्तकारों को जो मुख्तलिफ़ फसलों में इन्वॉल्व हैं उन्हें कहीं हद तक सांस लेने की मोहलत मिली है, उनमें एतमाद आया है, हमें ये मानना पड़ेगा। देखिए, जैसे फ्रूट एंड वेजिटेबल की बात कर रहे थे भुट्टर साहब, बिल्कुल फ्रूट एंड वेजिटेबल आप देखें कि जो भी इसमें छोटा फार्मर इन्वॉल्व था उसने बिल्कुल कमाया है, और जो पिछले सालों में उसका प्रेशर था वो उसका, इस तरीके से फ्रूट एंड वेजिटेबल में लोग गए हैं। इसी तरीके से गंदम में, कमाद में, राइस में जो भी ग्रोअर इन्वॉल्व है वो बिल्कुल पुरएतमाद है, आगे भी देख रहा है, वो इन्वेस्टमेंट भी कर रहा है। तो सिर्फ कॉटन एक बड़ा चैलेंज है। भुट्टर साहब ने उसकी तरफ निशानदही भी की है कि यकीनन वो आगे आने वाले दिनों में भी, आने वाले महीनों और सालों में कॉटन की जो फसल है उसको कैसे हमने आगे दोबारा पुरानी सतह पर लेकर जाना है, यकीनन वो एक चैलेंज है कॉटन ग्रोअर्स के लिए और ज़राअत के लिए, और उससे मुतल्लिक़ जो रिसर्च के इदारे हैं। क्लाइमेट चेंज की बात की है, उस क्लाइमेट चेंज से को निपटने के लिए भी, उसका सामना करने के लिए भी बहरहाल हमें अपने R&D को ही आगे लेकर जाना पड़ेगा। इस पर हमारे यकीनन साइंटिस्ट काम कर रहे होंगे, लेकिन उन्हें सपोर्ट की ज़रूरत है और रेवोल्यूशनरी स्टेप लेने की बहरहाल हुकूमत को ज़रूरत पड़ेगी। ख़ास तौर पे जब हम सीड की बात कर रहे होते हैं, भुट्टर साहब अक्सर पॉइंट आउट करते रहते हैं और भी साइंटिस्ट के, कॉटन को अब सिर्फ एक अच्छा सीड बचा सकता है। एतमाद उस सीड के लिए क्या स्टेप्स हैं, अवेलेबल रिसोर्सेज, हमारे मकामी बीज कौन सा है, वो क्या हैं, हमारे मकामी इदारे और मकामी साइंटिस्ट क्या दे रहे हैं, कौन सा पोटेंशियल है, उन्हें इनकरेज करने की ज़रूरत है और इसके साथ फैसिलिटेट करने की ज़रूरत है। साथ साथ आपको सीड की टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करने के लिए आपको बड़े स्टेप लेने पड़ेंगे। उसके लिए ज़ाहिर है काश्तकार तंजीमें हों, ज़राअत हो और मिनिस्ट्री में बैठे हुए लोग हों, उनका ये जिम्मेदारी है कि वो हुकूमत को कन्विंस करें कि उन्हें इस तरफ रेवोल्यूशनरी स्टेप की तरफ जाना पड़ेगा कॉटन सीड के हवाले से। मेरा तो ये ख्याल है। अच्छा, जिस तरह भुट्टर साहब ने कहा कि हमारी एग्रीकल्चर जो एक्सपोर्ट है, पहले तो हम ये समझते थे कि सिर्फ कॉटन जो एक्सपोर्ट थी उसको हम समझते थे कि इससे हमारी मैशत बेहतर हो रही है, तो आप क्या समझते हैं जिस तरह इन्होंने कहा कि मैंगोज या हमारा सिट्रस या और भी जिस तरह वेजिटेबल का एक्सपोर्ट हो रहा है, इससे हमारी मैशत को भी बहुत फ़ायदा होगा, और जिस तरह इन्होंने कहा कि राइस की एक्सपोर्ट भी बढ़ रही है, तो आप क्या समझते हैं कि राइस की एक्सपोर्ट बढ़ेगी? देखिए, बिल्कुल बढ़ रही है और बढ़ेगी भी। सही एतमाद, फिर वही बात है कि आप कमा रहे हैं तो एतमाद आएगा,
آپ اپنے آپ کی ٹیکنالوجی کی طرف لے کے جائیں گے, آپ اپنے آپ کو ویلیو ایڈیشن کی طرف جائیں گے, آپ رائس کے علاوہ دوسری فصلوں کی طرف بھی, سبزیاں اور پھلوں کی طرف بھی آپ جب جائیں گے تو آپ کو ویلیو ایڈیشن کی طرف جائیں گے. آپ کو حکومت مجھے لگتا ہے کہ کنونس ہے کہ ایکسپورٹس چیزیں اس وقت ہوں گی جب آپ دنیا کی چیزوں کو میٹ کر رہے ہوں گے, ان کی ریکوائرمنٹس کو میٹ کر رہے ہوں گے. اس کے لیے حکومت اور ہمارا گروور دونوں کو اس طرف جانا پڑے گا کہ وہ ان ریکوائرمنٹ کو سامنے رکھ کر اپنی کاشت کی ٹیکنیکس کو اور پروڈکشن کی کوالٹی کو امپروو کرے, اور پھر جب ہم ویلیو ایڈیشن میں جائیں تو ہم ان کی ضرورت پوری اس طریقے سے کر سکتے ہوں جیسے چائنا بہت سی چیزوں کو آپ کی ایگریکلچر پروڈیوس کو لے رہا ہے, لے رہا ہے. تو یہ کووڈ کے بعد ہم سمجھ رہے تھے کہ شاید ایک مشکل وقت ہوگا پاکستان کے لیے, لیکن مجھے لگتا ہے کہ ہمیں ایک ٹائم ونڈو ملا ہے, ہمارے ایگریکلچر کو زیادہ ٹائم ونڈو ملا ہے, اور اس کی اس دفعہ جیسے مینگو کی بات کی بھٹر صاحب نے, اس کی ایکسپورٹ بڑی ہے. اس طریقے سے ہمارا اس وقت جو رائس ہے اس کو چائنا مانگ رہا ہے, چیزیں کر رہا ہے. تو یہ میرا خیال ہے پوٹینشیل موجود ہے, آپ ڈائریکشن کی طرف ہیں, آپ اعتماد کے ساتھ آئیں. حکومت بالکل اپنی جو اسٹریٹجیز ہیں, اپنی پالیسیز ہیں, اس پر کھل کر سامنے اور اعتماد میں لینے کے بعد گروورز کو اعتماد دیں, وہ ڈیلیور کرنے کو تیار ہے. میرا یہ خیال ہے. ڈاکٹر صاحب یہ بڑی خوبصورت بات کی ہے جمشید صاحب نے کہ جو کسان ہے اس کو آپ سپورٹ کریں تاکہ وہ تو کرنے کو تیار ہے اور کر بھی رہا ہے, پیداوار بھی آپ کہہ رہے ہیں بڑھ رہی ہے. تقریباً تمام جتنی فصلیں کوئی کاشت کر رہا ہے تو اس کی ہر سال سے پیداوار میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. اور آپ نے کہا کہ اس دفعہ دالوں پر بھی آپ بڑا خرچ کر رہے ہیں. میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ کیونکہ آپ پالیسی میکرز ہیں اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان میں کن کن چیزوں کی قلت ہے, اور حکومت کو بھی آپ کی ہیلپ کی بڑی ضرورت ہے کیونکہ عوام مہنگائی کا بڑا شور کر رہی ہے, دالیں مہنگی ہو گئی ہیں, گھی مہنگا ہو رہا ہے. یقیناً ہم ایک زرعی ملک ہیں, جس طرح آپ بتا رہے ہیں کہ اس بار آپ نے ایک بڑی رقم مختص کی ہے, تو اس سے یقیناً فائدہ ہوگا اور مہنگائی بھی کم ہوگی. دالوں دیکھیں جی, بڑی اچھی آپ بات کر رہے ہیں, یہاں پہ بڑی مثبت بات چل رہی ہے. اس حکومت کا جو بنیادی فوکس بیج کے اوپر ہے, اور بیج کی ہم سینکٹیٹی بحال کرنے کے لیے ہر حد تک حکومت جانے کو تیار ہے. اچھا, جا رہی ہے, ٹھیک ہے. حکومت کا خیال ہے کہ بیج وہ جو بیگڈ, ٹیگڈ اور لیبل ہو, ٹھیک ہے, جس کے پورے سورس ہوں, اور جو دنیا جس کو بیج کہتی ہے اور جس کو قانون بیج کہتا ہے وہ ہو. اور یہ مافیا 2015 کے اندر جو ایکٹ بنایا گیا, ٹھیک ہے, 2016 میں اس کے رولز بنے, پاکستان میں پلانٹ بیسڈ رائٹس آ گئے, وہ عمل درآمد اس کے اوپر بہت کم ہوا. اور آج بیج کے نام کے اوپر بہت سارے بزنسز چل رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے گورنمنٹ اس کے اوپر نہ صرف جنسوں کے بیج کی, بلکہ میں فروٹ کی بات کروں گا. ٹھیک ہے. قانون کہتا ہے کہ آپ نرسری رجسٹرڈ نرسری کے بغیر کوئی پودا نہیں بیچ سکتے. ٹھیک ہے. قانون کہتا ہے کہ آپ ڈیلر کی دکان کے علاوہ بیج نہیں بیچ سکتے. ٹھیک ہے. یہ قانون کی میں بات کر رہا ہوں. گورنمنٹ چاہ رہی ہے کہ اس کے اوپر 100% جائے, ٹھیک ہے, تاکہ کاشتکار کو بیج کے اوپر مکمل اعتماد ہو, کسان کے ساتھ دھوکہ نہ ہو. دھوکہ نہ ہو. ٹھیک ہے. کاشتکار کو بنیادی آپ مینگو لینا جا رہا ہے تو اس کو پتا ہو کہ میں نے کون سی ورائٹی لی ہے. اگر گندم لینے جا رہا ہے, اگر وہ گندم لینے جا رہا ہے تو اس کو پتا ہو کس سے لی ہے, کیا بیج لیا ہے. اگر اس نے گوابا لگانا ہے, امرود لگانا ہے, کیونکہ ویلیو ایڈیشن اگر آپ نے ایک پلر تیار کرنا ہے ملک کے اندر ہارٹی کلچر کی یا ویلیو ایڈیشن کی بات کرنی ہے. آج آپ پودا لگاتے ہیں, آپ کو 3 سال کے بعد پتہ لگتا ہے اس کو لاگی کچھ نہیں تھا, ٹھیک ہی نہیں تھا, آپ لیا کدھر سے. اس لیے تمام نرسریز کو, پنجاب گورنمنٹ کا ایک اپنا پروجیکٹ ہے, فیڈرل گورنمنٹ اس میں شامل ہے, کیونکہ آج فیڈرل اینڈ پروونسل سیم پیج پہ کام کر رہے ہیں. تمام نرسریز کو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم بندے کو رجسٹر کریں, اور اگلے کچھ عرصے کے بعد آپ دیکھیں گے کہ یہ قانون پوری طرح عمل درآمد ہوگی کہ کوئی بندہ رجسٹرڈ نرسری کے بغیر پودا نہیں بیچ سکے گا. اسی طرح بیج کی دکان پہ بکے گا. ٹھیک ہے. اسی طرح میں بات کروں گا کہ جب ہم دالوں کی بات کرتے ہیں تو دالوں کو ایک نیشنل پروگرام کے طور پر دیکھا جا رہا ہے. ہم نیشنل, میں چونکہ پہلے اسلام آباد میں بھی تھا تو یہ پروجیکٹ میں نے ڈیزائن کیا تھا. ہمارے ہاں چنے کا سکوپ ہے, ہم چنے کے اوپر بگ وے جا رہے ہیں, مونگی پہ جا رہے ہیں, ہم لینٹل اور ماش اور ان فصلوں کو کرک میں, ڈیرہ اسماعیل خان میں, اس میں جعفر آباد میں, جٹ پٹ میں اور دادو میں اور پاکستان کے دوسرے صوبوں میں جو ان کا موضوع علاقہ ہے, زیادہ بڑے علاقے میں لگا کے بیج بہتر بنا کے وہاں سے لا کے اپنی پیداوار بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں. وجہ ہمارے ہاں ویلیو ایڈیشن شروع ہو گئی ہے.
ایک طرف تو ہم کہتے ہیں قطرہ قطرہ آبپاشی، اور دال تو ہوتی ہے کمزور زمین میں ہے، جب آپ پانی کے وسائل دیں گے دال کہاں پہ ہوگی؟ تو اس لیے اس کو وہاں سے نکالا جا رہا ہے۔ پنجاب کے اندر جو 5 نہیں، آپ کی بات سے مجھے لگ رہا ہے کہ آپ زوننگ کی طرف جا رہے ہیں، ایسا کچھ ہو زوننگ رہا کی ہے؟ طرف بھی جا رہے ہیں، اور کیونکہ کراپ زوننگ عام نیشنل کسان کی اس وقت ڈیمانڈ ہے ہم کہ نیشنل آپ کراپ زوننگ کریں۔ ہم سر نیشنل لیول کے اوپر ایسے ایریاز میں جا رہے ہیں جہاں سے زمیندار کی خوشحالی بھی ممکن ہے اور وہاں سے دالیں بھی ممکن ہیں۔ اچھا بخاری صاحب، آپ میں ذرا تھوڑی سی بات کو کنٹینیو کریں جی سر۔ آئل سیڈ کے اوپر ابھی بات ہوئی تھی جی آئل سیڈ میں ہم سن فلاور اور کنولا کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، اچھا، اور اس کے اوپر ہمارا 5 ارب کا پروگرام ہے، اور آج سن فلاور کے اوپر 5,000 روپے بیج کے اوپر سبسڈی ہے، آج 3700 روپے کے اوپر لوگ کمٹمنٹ کرتے پھر رہے ہیں کہ سن فلاور کے اوپر ہیں۔ ڈیرہ غازی خان ڈوین میں پچھلے 3 دن سے ہم موجود تھے، 1 لاکھ کا ہمارا ٹارگٹ ہے، اور ہم اس سال اس ٹارگٹ کو بڑی آسانی سے اچیو کریں گے سن فلاور میں۔ کنولا میں بھی ہماری کوشش ہے، نہ صرف بریڈنگ میں۔ ٹھیک ہے، جو بخاری صاحب نے بات کی اس کے اوپر بھی گورنمنٹ کی بڑی بھٹر نظر صاحب ہے۔ میں آپ کی طرف آتا ہوں۔ بخاری صاحب سے میرا ایک سوال ہے۔ بخاری صاحب، آپ نے بڑی اچھی گفتگو کی ہے۔ یقیناً کسان کو حکومت کہیں بھی تنہا نہیں چھوڑنا چاہتی، کیونکہ کسان خوشحال ہے تو پاکستان خوشحال ہے۔ ظاہری بات ہے، پوری عوام کا جو اناج ہے وہ ہمارا کسان پیدا کرتا ہے، تو کسان کی بہتری ہماری بہتری ہے۔ اب آپ کی بات تھی گنے کا ریٹ ٹھیک نہیں مل رہا، آپ نے کہا کہ گندم کا ریٹ بھی ٹھیک نہیں ملا۔ اس وقت جو ہے نا زمینوں کے ٹھیکے وہ بڑے آسمان پہ چلے گئے ہیں۔ اگر کسان کو نقصان ہو رہا ہے اس وقت، میری اطلاع کے مطابق 80,000 روپے فی ایکڑ بھی لوگ رقبہ ٹھیکے پہ لے کے کاشت کر رہے ہیں۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ آخر ان کو کچھ فائدہ ہو رہا ہے تو اتنی مہنگی لے رہے ہیں؟ جی، میں فراز صاحب آپ کے سوال کی طرف آتا ہوں۔ پہلے بڑی اہم ڈسکشن رضوانی صاحب نے بھی اور بھٹو صاحب نے بھی کی، جو بنیاد ہے، بیس ہے۔ جی، آپ اوپر جتنا مرضی اسٹرکچر کھڑا کر دیں اور بنیاد آپ کی کمزور ہو تو وہ اس کا چیز کوئی کبھی فائدہ بھی نہیں۔ کامیاب نہیں ہوگی۔ بیج، جی میں بھی بھٹر صاحب بھی، ہم یہیں یہ جو آپ کی ملتان کی یونیورسٹی ہے، ہم یہاں پہ تھے بیج کے حوالے سے۔ اب جہاں پہ کوتاہی ہے، میں نے کہا نا کہ حادثہ ایک دن میں رونما نہیں ہوتا۔ ٹھیک ہے، بیج دیکھیں کہ اس کو بنانے میں میرے خیال کہ 5 سے 6 سال کا عرصہ درکار ہوتا ہے۔ بالکل ایسے۔ ٹھیک ہے، اب بنیادی طور پر ہماری جو حکومت کی جب تک اداروں پہ توجہ نہیں ہوگی، میں یہ پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہ رہا ہوں کہ پنجاب سیڈ کارپوریشن کی جو حالت زار ہے، اگر وہ آپ دیکھ لیں، میں آپ کے پروگرام کے توسط سے وزیر اعلیٰ سے یہ درخواست کروں گا کہ اس طرف توجہ دیں۔ آپ کے خانے وال میں 6,000 ایکڑ جو ہے اس پہ جو ہے مزارعین قابض ہیں، جو پنجاب سیڈ کارپوریشن کی ہے، ملک ہے۔ اب جب اداروں کو اس طرح تنہا چھوڑ دیا جائے گا اور اداروں پہ توجہ نہیں دی جائے گی، پہلے یہ خود اپنا بیج بناتے تھے، اب وہ لوگوں سے لیتے ہیں، کتنا عملہ ان کے پاس ہے۔ آپ سمجھتے ہیں؟ ہاں، یہ اس طرف میں تھوڑی سی آپ کو یہ ٹچ دے دی۔ دوسری چیز جو بھٹو صاحب نے فرمایا کہ کینولا اور جو دوسری چیزیں بیجنے میں، اب ہمیں ہماری ملک کی ضرورت ہے 15 لاکھ ایکڑ کے اوپر اگر یہ لگے تو ہمارے وہ زوننگ کی جو بات آپ کر رہے تھے وہ بہت اچھا اقدام ہے اگر حکومت اس طرف جائے۔ اب جس طرح ضلع رحمیہ خان آپ سمجھتے ہیں کراپ زوننگ ضروری ہے؟ بہت ضروری ہے۔ ٹھیک ہے، جس طرح بھٹو صاحب نے بھی کہا کہ کرک میں، جعفر آباد میں یا دیگر جگہوں پہ اب 15 لاکھ ایکڑ کوئی بڑی چیز نہیں ہے۔ آپ کا ملک آئل میں خود کفیل جو ہو جائے گا۔ میں کہتا ہوں کہ ایک زمیندار کے ذمے اور قانون بنا دیں کہ 500 پودے وہ لگائے، ٹھیک ہے، تو وہ یہ ضرورت پوری ہو سکتی۔ بات وہی توجہ دینے کی ہے۔ تو ہم آئل میں بھی بڑی جلدی جو ہے وہ 5 سالوں زرعی ایمرجنسی، میں کہتا ہوں عمران خان سے یہ درخواست کرتے ہیں ہم کہ زرعی ایمرجنسی لگائیں، جس طرح باقی شعبہ جات کو زرعی ایمرجنسی تو نافذ کر چکے ہیں؟ نہیں نافذ کر چکے۔ چلیں اس پر بھٹو صاحب سے پوچھتے ہیں۔ جی نافذ کر چکے۔ یہ آپ دیکھیں کنسٹرکشن کے شعبے کو وزیر اعظم نے اٹھایا، وہ نظر آ رہا ہے کہ 31 دسمبر کو اس کی ڈیٹ ختم ہوئی، آرڈیننس کو دوبارہ انہوں نے جاری کر دیا، نظر آ رہا ہے۔ میں کہتا ہوں کہ کنسٹرکشن کا جب تک وہ گھر تعمیر ہوگا وہ ضرور روزگار ملے گا، جب وہ بن جائے گا تو وہ ایک ڈمپ ہے، اپنی جگہ پہ کھڑا ہے۔ زراعت ایک ایسی چیز ہے، کیونکہ وزیر اعظم صاحب کہتے ہیں کہ میں روزگار دینا چاہتا ہوں۔ وزیر اعظم صاحب نے 2021 کو جو ہے وہ بھوک مٹاؤ کا سال قرار دیا ہے۔ اب یہ بی این اس وقت پورا ہوگا، روزگار کا بھی۔ آپ دیکھیں، پکنگ مزدور کرتا ہے، کٹائی مزدور کرتا ہے،
اور آپ ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی جو ہے وہ زراعت کے شعبے سے ہی روزگار لوگوں کو ملتا ہے. ٹریکٹر انڈسٹری دیکھ لیں آپ, فلور مل دیکھ لیں, جیننگ دیکھ لیں, ٹیکسٹائل دیکھ لیں آپ, شوگر دیکھ لیں آپ, دیگر جو ہے وہ صنعتیں دیکھ لیں, تو زراعت سے منسلک ہے. اگر آپ کو یہ نہیں ملے گا, جو زراعت میں بہتری نہیں آئے گی, تو نہ روزگار میں بہتری آئے گی اور نہ ہی وہ, جب تک زراعت کو نہیں اٹھائیں گے ملک نہیں اٹھ سکتا. جب تک حکومتیں اس چیز کو اون نہیں کریں گی اور زراعت ڈپارٹمنٹ کو یہ ڈپٹی کمشنرز کے تابع کر دیتے ہیں. یار وہ ان کو اور کاموں میں لگاتا ہے. میں خود ان میٹنگ میں بیٹھا ہوں, ان کو جو کوئی اور ادھر ادھر کا کام ہوتا ہے وہ زراعت والوں کو پکڑ کے بھی ادھر بھیج دیتے ہیں. اب وہ آپ سمجھتے کہ جو زراعت افسران جو عرصہ دراز سے آباد ہونے کی کوشش کر رہی تھی لیکن خاطر خواہ پیش رفت نہیں ہو رہی تھی, صحافیوں کے لیے بھی اس کالونی میں ایک بڑی اچھی گنجائش موجود تھی اور ہے, لیکن کوئی دوست یہاں آنے کو لیے تیار نہ تھا. اگر آپ دیکھا جائے اس کا موقع محل بہت اعلیٰ ہے. مین وہاڑی روڈ پہ ہے یہ کالونی, بس اڈے کے بہت قریب ہے, آمد و رفت جو ہے اس کا لوگوں کو بہت آسانی ہے, موٹر وے بالکل قریب ہے اور اسٹیڈیم بالکل قریب ہے. سب شہر کی سہولتیں موجود ہیں. آباد کیوں نہیں ہو رہی؟ کیونکہ بجلی کا گرڈ اسٹیشن نہ ہونے کی وجہ سے یہاں تقریباً بحرانی کیفیت رہتی تھی. پورا لوڈ نہیں اٹھا سکتے تھے اور لوگوں کی ضرورت کے مطابق ان کو بجلی فراہم نہ ہو پاتی تھی. اور دوسری بنیادی وجہ وہ گیس کی تھی کہ گیس نہیں تھی, اور گیس کی وجہ سے نہ ہونے کی وجہ سے جو عام لوگ جنہوں نے یہاں پلاٹوں میں انویسٹ کیا ہوا تھا وہ یہاں آنے میں دقت محسوس کرتے تھے. آپ کے علم میں ہے کہ چند ماہ پہلے میں یہاں حاضر ہوا اور ہم نے چیف میپ کو ہمارے ہمراہ تھے, وہ آج ہم میں موجود نہیں ہیں, ریٹائر ہو گئے ہیں, لیکن میں ان کی عدم موجودگی میں بھی ان کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ جو ہماری درخواست پر انہوں نے دلچسپی لی اور یہاں کے گرڈ اسٹیشن کو عملی جامہ پہنایا, اور 32 کروڑ روپے کا وہ منصوبہ مکمل ہوا. اور آج میں محکمہ سوئی گیس ملتان کے آفیسرز کا, ان کی پوری ٹیم کا, ایم ڈی اے کے چیئرمین صاحب کا, ان کی پوری ٹیم کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ یہ کالونی بنیادی طور پہ ایم ڈی اے نے آباد کی. یہ پرائیویٹ کالونی نہیں ہے, یہ سرکاری کالونی ہے, لیکن ان دو وجوہات کی بنا پر یہ پیچھے رہ رہی تھی. آج وہ دونوں وجوہات جو ہیں جو آڑے آ رہی تھی وہ آج رکاوٹ نہیں رہی. اللہ کے فضل و کرم سے 12 کروڑ 40 لاکھ کی لاگت سے فاطمہ جناح کالونی کو گیس میسر آئے گی. فیز 1 اور فیز 2 میں 137.2 کلومیٹر پائپ اس میں بچھایا جائے گا اور بچھ گیا ہے, اور انشاءاللہ اس سے آپ دیکھیں گے کتنا فائدہ ہوگا. 2006 میں اس کالونی کی بنیاد رکھی گئی, آج ہے 2021, یعنی کہ کتنے سال ہو گئے؟ 15 سال. 15 سال میں یہاں کتنی آبادی ہوئی وہ آپ کے سامنے ہے. آپ ایک سروے کر لیتے ہیں. میں آج یہاں ایک پیشن گوئی کر کے جا رہا ہوں, زندگی رہی تو انشاءاللہ حساب کریں گے. اگلے 2-2.5 سالوں میں اس کالونی میں پلاٹ آپ کو دستیاب نہیں ہوگا. اس تیزی سے یہ کالونی انشاءاللہ اب آباد ہوگی
اور लोगों की ज़रूरियात इससे पूरी होंगी। मुझे खुशी इस बात की है कि ये कॉलोनी जो है ये हमारी NA 156 और NA 157 के संगम पर है। ये कॉलोनी जो है ये PP 217 और PP 219 के संगम पर है और मुझे इंशाअल्लाह यकीन है कि सबसे ज्यादा इस कॉलोनी में NA 156 के लोगों को और NA 157 के लोगों को फायदा होगा, क्योंकि वो नजदीक रहते हैं, बच्चे पढ़ाने हैं, शहर के करीब आना है। जैसे मैं देखता हूं कि शाहरुख ने आलम में जो मेरा साबका हल्का होता था वहां भी गैस आपने दी 148 जब कहते थे उसको, आज उसको हम 57 कहते हैं, 56 कहते हैं। उन लोगों ने वहां के घर बनाए, बच्चे पढ़ाने थे, वालिदैन का इलाज था और जरूरियात थी। और आज बहुत से साबका हल्के या जैन के हल्के के लोग शाहरुख ने आलम में आबाद हैं, जायदादें बना ली हैं और उन्होंने अपने देहात के साथ साथ एक शहरी मकान भी यहाँ बना रखा है। इसी तरह इंशाअल्लाह फातिमा जिना कॉलोनी में इन दोनों हलकों की आबादी जो है और आवाम जो है वो मुस्तफीद होगी और हमारे बहुत से मोहसिन मेहरबान इंशाअल्लाह इस मंसूबे से मुस्तफीद होंगे। शाह महमूद अभी अब एक मिनट बेटा, इस कॉलोनी में जो 1.5 लाख रुपया मरला अदा करने के लिए तैयार नहीं था, मैं देखूंगा 2 साल में रेट क्या होता है यार। आप खुद देखेंगे जो 1.5 लाख का मरला देने से कतरा रहा था वो कितना अदा करने के लिए तैयार हो जाएगा, क्योंकि उनको फायदा नजर आता है और नजर आएगा। हमारी ख्वाहिश है, हमारी कोशिश है कि हम अपने भाइयों का, अपने मोहसिनों का, अपने दोस्तों का, बहुत से चेहरे मेरे सामने बैठे हैं, किसका किसका नाम लूं, मैं सब दिखाई दे रहे हैं। मैं उन्हें मुबारकबाद देता हूं और इंशाअल्लाह उनको ये यकीन दिलाता हूं कि ये तरक्की का सफर और ये खिदमत का सफर जो है वो जारी रहेगा। दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला हमें इस अहल और इस काबिल बनाए कि हम अपने मोहसिनों की और भाइयों की जो ज़रूरियात हैं उनको पूरा कर सके। यहाँ के जो रिहायशी हैं उनकी तंजीम के अभी मेहरबान मेरे पास तशरीफ लाए थे और उन्होंने मोहब्बतों का गुलदस्ता पेश किया। मैं इस स्कीम की रेजिडेंट जो एसोसिएशन है रेजिडेंट्स की, उनका भी शुक्रिया अदा करता हूं और उनको कहता हूं कि आज अपने बच्चों को आप इत्मीनान से ये तसल्ली दीजिए कि आपने जो इन्वेस्टमेंट की थी वो इंशाल्लाह कारामद साबित होगी। आपको यहाँ सुकून भी मिलेगा, आपको यहाँ तहफ़्फ़ुज़ भी मिलेगा और आपको रोज़मर्रा की जो ज़िंदगी की ज़रूरियात हैं वो भी पूरी होती हुई इंशाल्लाह दिखाई देंगी। मैं प्रेस के दोस्तों को भी कहना चाहूँगा कि आपकी जहाँ जो हमने जगह मुख्तस की है मीडिया के लिए, सहाफ़ी ब्लॉक के नाम से, इंशाल्लाह आप देखेंगे वो आबाद होगी और आपकी वसादत से होगी और आपके इंशाल्लाह हमारे बहुत से सहाफ़ी जो हैं इंशाल्लाह यहाँ अकोमोडेट होने की उनके लिए गुंजाइश पैदा होगी और बिल्कुल शहर के अंदर बैठे हुए उनको एक अच्छी फैसिलिटी दस्तयाब होगी। मैं इन्हीं अल्फाज के साथ हाँ, एक और चीज़ आखिरी बात करनी भूल गया। आपको पता है कि जब स्कीमें बन जाती हैं तो उसके बाद एक बहुत बड़ा मरला आता है पाइप बिछने के बाद मीटर की दस्तयाबी का। मैं आज ये इंशाल्लाह कह रहा हूं कि मिनिस्ट्री पेट्रोलियम से और जो हमारे मिनिस्टर पेट्रोलियम है मैं उनसे बात करूंगा और सुई गैस के महकमे को मैं गुजारिश करूंगा कि आप इनकी कल से दरखास्तें वसूल करने का आगाज करें और इंशाअल्लाह हम इनको हंगामी बुनियादों पर
मीटर प्रोवाइड करने की इंशाल्लाह कोशिश करेंगे ताकि जी इंशाल्लाह ताकि यहाँ जो मीटर्स हैं वो लग सके और बाकायदा इस सहूलत का आगाज हो सके। कितने खलोंदे भी हो। अवाम को बुनियादी सहूलियात की फराहमी के लिए पुरअज़्म है। PTI अपने वादों को अमली जामा पहना रही है, ये कहना है वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी का। मुल्तान के जिनाह टाउन में मौजूद हैं, जहां गैस की फराहमी की इफ्तिताही तकरीब में मेहमान खुसूसी के तौर पर उन्हें मदऊ किया गया था। यहाँ वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने इज़हार ख्याल क्या करते हुए क्या कहा, हम आपको बराह रास्त दिखा रहे थे। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी जिना टाउन मुल्तान में मौजूद गैस की फराहमी का मंसूबा जिसका आज इफ्तिताह किया गया है, इस मौके पर इज़हार ख्याल करते हुए वज़ीर ख़ारिजा का कहना है कि आवाम को बुनियादी सहूलियात की जो फराहमी है उसके लिए हम पुरअज़्म हैं और ऐसी काविशें, ऐसी कोशिशें आइंदा आने वाले दिनों में भी आवाम के सामने लाते रहेंगे। ये खिताब बराह रास्त हम आपको दिखा रहे थे। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए हमारे साथ रहिए। ग्रोअर और मिल अगर वो उस दायरे के अंदर रह के, जबकि हमारी शुगर मिल वो इतनी इनहांस हो गई कि जिस तरह कहते हैं ना स्टेट विद इन स्टेट कायम है, तो वो एक शुगर मिल के साथ जुड़ी दो दो तीन तीन शुगर मिलें उसी जगह पे लग गई हैं, इसलिए जरूरत। अच्छा, इससे वो क्रॉप जोनिंग वाली जो बात जमशेद साहब कर रहे हैं वो भी उसको भी नुकसान हुआ। बिल्कुल, ये आप रहीमिया खान और मुजफ्फरनगर डिस्ट्रिक्ट को देख लेना आप, एक ही मतलब ये हल आप कर सकते। अच्छा, दूसरा एक आपका सवाल था कि मुस्ताजरी के हवाले से। जी, मैं आपके सामने बैठा हूं, हमारा मुस्ताजर भाग गया, इस दफा मेरी जमीन मुस्ताजरी नहीं चढ़ रही। कुछ मैंने मुस्ताजरी दी हुई, कुछ मैं खुद काश करता हूं। उसकी वजह यही है कि उसके अखराजात पूरे नहीं होते। अब DAP देखें कि अभी बढ़ गई है, वजीर आजम साहब ने ऐलान किया था, लेकिन जो ऊपर बैठे हैं पॉलिसी साज इफ्तिखारुल हसन साहब, ये बदकिस्मती है कि वहां ज़राअत लवर नहीं बैठे। मैं सच्ची बात आपको कहूँ, ठीक है, वहां ज़राअत लवर नहीं बैठे। वहां पे आप ये देखें कि DAP ठीक है, उसका बाहर से ताल्लुक है, दुनिया से बाहर से वो आती है, वो प्रोडक्ट है। वो सब जो मुल्क है वो किसानों को सब्सिडी देते हैं और उसमें जो है वो इजाफा बतदरीज होता है। अब ऐलान किया मेरे ख्याल 62 अरब की सब्सिडी का पिछले जून में वज़ीर आज़म साहब ने, और अभी जो है वो उस पर अमल दरामद नहीं हो पाया। बाकी जितनी सनत में बिजली को फ़ायदा देने की बात की उनको मिल गया, कंस्ट्रक्शन के शोबे में जो उन्होंने मराद का ऐलान किया वो उनको मिल गया, लेकिन ज़राअत ही रह गई कि जिस पे जो है वो अमल दरामद नहीं हो सकता। ये आपके सवाल का जवाब भुट्टो साहब से लेते हैं। भुट्टो साहब, ये बड़ी अहम बात है कि जब मकसद है कि इनकी बात दुरुस्त है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने अनाउंस कर दिया, आपने पॉलिसी भी बना दी, तो इनकी बात ठीक है कि आम जो किसान है इसको इस माफिया से कब जान छूटेगी, क्योंकि आपकी कंट्रोल रेट और है और मार्केट में रेट और है। देखिए जी, पहली तो बात है कि जितने एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के लोग हैं वो प्राइस मजिस्ट्रेट होम डिपार्टमेंट की तरफ से डिक्लेयर हैं, और कोई 1,70,00,000 से ज़्यादा के तो हम जुर्माने अभी रिसेंटली कर चुके हैं। अच्छा, DAP की जो प्राइसेस हैं वो इनिशियली जब हम गंदम काश्त कर रहे थे तो उस वक्त कंट्रोल में थी। गवर्नमेंट की कोशिश थी कि जो इस वक्त चाइना के अंदर कुछ DAP के प्लांट्स बंद होने से या कोविड की लॉकडाउन की वजह से जो इम्पैक्ट आ रहा है वो इम्पैक्ट ना आए, लोगों के पास स्टोरेज भी थे। गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की तरफ से 500 रुपये फी बैग के हिसाब से जो सब्सिडी अवेलेबल थी वो सब्सिडी कंटिन्यू रही। और मिली वो स्क्रैच की ओवरऑल मैं और बात कर रहा हूँ जी, मैं यही बात कर रहा हूँ कि जो सब्सिडी गवर्नमेंट ने देनी थी उसके इस वक्त हमने को 1 बिलियन रुपए के करीब जिम्मेदार की पेमेंट है जो हमारी तरफ ड्यू है। वो इसी हफ्ते इंशाल्लाह हम वो स्क्रैच कार्ड वाली सब्सिडी की जिस तरह बात हो रही है, वो पंजाब का टोटल सब्सिडी प्रोग्राम जो है ये अंडर द स्मार्ट प्रोजेक्ट स्क्रैच कार्ड सिस्टम के ऊपर ट्यून है, और स्क्रैच कार्ड सिस्टम के ऊपर ही, क्योंकि आज डिजिटल दौर है ना जी। अच्छा भुट्टो साहब, एक यहाँ पर और सवाल भी है मेरा, बड़ी अजीब सी सूरत हाल पैदा हो चुकी है। आप इन लोगों के खिलाफ कोई सख्त एक्शन लें, जैसे ही आप सब्सिडी का ऐलान करते हैं मार्केट में वो ब्लैक हो जाती है खाद,
قیمتیں بڑھ جاتی ہیں، حالانکہ گورنمنٹ کی طرف سے نہیں، یہ مختلف علاقوں میں مختلف ریٹس ہوتے ہیں، اور یہ نہیں ہے سر کہ پورے پاکستان میں عرض کر رہا ہوں کہ اس کے لیے بڑا آسان حل ہے. ہم نے جو پرائس اسٹیٹ اناؤنس کیے ہوئے ہیں، ہم پرائس جیسے ہی پرائس چینج ہوتی ہے، پہلے فرٹیلائزر ریویو کمیٹی کی میٹنگ ہوتی ہے جو منسٹری آف پروڈکشن انڈسٹریز اینڈ پروڈکشن کرتی ہے. 1668 یوریا پرائس چل رہی تھی، 1717 جیسی ہوئی. یہ اس ہفتے کے اندر جمعے کو بہت ڈیٹیل میں اس کے اوپر فیڈرل منسٹر نے اس کو ریویو کیا، ریزنز پتہ کیے، ہم نے وہ نوٹیفائی کیا. ہم اس کو کوشش کر رہے ہیں کہ اس کی مزید وائلیشن جو کمپنی ہے اس کی نہ ہو. ڈی اے پی کے اوپر میں جو بات کر رہا ہوں، جو پرائم منسٹر کے پروگرام کے اندر 3 کمپوننٹ سبسڈی کے ہیں، ایک کاٹن سیڈ کا ہے، ایک وائٹ فلائی کا ہے، اور ایک فرٹیلائزر کا ہے. فرٹیلائزر کے اندر جو پنجاب اور فیڈرل کے ساتھ یا صوبوں اور فیڈرل کے ساتھ وہ 70-30 کی کمٹمنٹ ہے. اس 70-30 کی کمٹمنٹ اکتوبر میں اناؤنس ہو گئی تھی، امپلیمنٹ ہو گئی تھی. لیکن آپ کے علم میں ہے کہ جو سندھ گورنمنٹ نے 2000 روپے گندم کی پرائس کر دی اور پنجاب گورنمنٹ کی پرائس کا فرق تھا، اس ڈیفرنشل کی وجہ سے وہ اس میں اس کے ساتھ رہی، رکاوٹ آ گئی، اور اب وہ سبسڈی پنجاب میں آ چکی ہے. اس کے 975 ملین فیڈرل گورنمنٹ نے ریلیز کر دیے ہیں. لیکن وہ اب کس کو فائدہ ہوا؟ گندم پہ تو کاشتکاروں نے. سر میں وہی عرض کر رہا ہوں، گندم یوریا کی جس طرح آپ نے بات کی، ایک دم 150 ریٹ بڑھ گیا. سر جی میں عرض کر رہا ہوں، گندم کے اوپر ڈی اے پی کی جو ڈالنی تھی اس کے اوپر گورنمنٹ نے اپنے جو پنجاب گورنمنٹ نے، باقی صوبوں میں نہیں، پنجاب گورنمنٹ کی سمارٹ سبسڈی قائم ہے. لیکن اب جو فیڈرل گورنمنٹ کی اناؤنسمنٹ آئی ہے تو ڈی اے پی کی سبسڈی 1000 روپے ہے، بہت جلد کاشتکار کے لیے ہو جائے گی، لیکن ہوگی اسی سمارٹ سبسڈی کو جو ای واچر اسکیم ہے اسی کے تحت ہے. ہاں یہ ضرور بات ہے کہ کاشتکار کو اس وقت ان پٹ مہنگی مل رہی ہیں، اور مہنگی ملنے کے لیے گورنمنٹ اور بھی بہت ساری چیزوں کے اوپر کوشش کر رہی ہے، اس کو بھی دیکھ رہی ہے. لیکن میں وہ بخاری صاحب کی پہلی بات کو کنٹینیو کرتا ہوں کہ گورنمنٹ 2 کام کر رہی ہے. ایک ہم ویئر ہاؤس ریسیٹ سسٹم کے اوپر بڑی جلدی پروگرام لے کے آ رہے ہیں، ٹھیک ہے، جس میں ابھی بات ہوئی تھی کہ ہم اپنی پروڈکٹ کہاں رکھیں. ویئر ہاؤس سسٹم اسٹارٹ بینک کا پروڈکٹ ہے، اس کو گورنمنٹ کی کوشش ہے کہ ہم اس کو مزید بہتر کریں تاکہ اگر کوئی ذمہ دار منڈی میں ڈائریکٹ نہیں بیچنا چاہتا تو کسی مارکیٹنگ والا جو آپ کا مسئلہ ہے، مارکیٹنگ کا بہتر جو آپ نے بات کی. دوسرا، پرائم منسٹر صاحب جمعے والے دن لاہور تھے اور انہوں نے پامرا کی اپروول دی ہے. آپ نے کل اخباروں میں بھی دیکھا ہوگا. آپ اس پامرا سسٹم کے ذریعے لوگوں کی جو مارکیٹنگ ایشوز ہیں ان کو سیکیور کیا جا رہا ہے، جس کے اندر جو فیسز ہیں ان کو نارمل کر دیا گیا ہے، مارکیٹنگ سسٹم کو بہتر کر دیا گیا ہے، اور جو ریگولیٹری اتھارٹی آئی ہے اس سے ہم امید کر رہے ہیں کہ یہ کاشتکار کے جو جنس فروخت کرنے کے مسائل ہیں وہ بہت سارے حل ہو جائیں گے. آپ سمجھتے ہیں کہ مڈل مین کا کردار ختم ہو جائے گا بخاری صاحب؟ کم ہو جائے گا، یہ جس طرح بھٹو صاحب کہہ رہے ہیں. ہاں جی، گزارش یہ ہے کہ خدا کرے کہ اسی طرح ہو اور گورنمنٹ یہ چیز سمجھ لے کہ زراعت میں ہی ملک کی ترقی ہے. جو میری بقا سے جو ہے وہ صنعتوں کا بقا ہے. میں آپ کو بتاؤں، آپ خدا کی قسم، یہ کسان وہ طبقہ ہے جو نہ عید دیکھتا ہے، نہ شبرات دیکھتا ہے، نہ رات دیکھتا ہے. افتخار صاحب بالکل ایسے یہ اپنے رب پہ کامل یقین رکھتا ہے. یہ مٹی ہو کے دانے کو مٹی میں ڈال کے پھر پل پل جیتا ہے اور پل پل مرتا ہے. جب میں بیج ڈال دیتا ہوں اور اس کی کوپلیں پھوٹتی ہیں، میں جیتا ہوں، اور پھر ایک دن جب اس کے اوپر بیماری کا حملہ ہوتا ہے میں مر جاتا ہوں، میری آسیں امیدیں ٹوٹ جاتی ہیں. ابھی بھٹر صاحب کو پتہ ہے یہ گنے کو بیماری لگی رتا روگ، 1 ایکڑ کی 300 من بھی نہیں نکلے. اب اس کے اخراجات تو وہی ہو گئے. میں کہتا ہوں کہ کسان کو تحفظ دیں. ایک آیا کسان میرے پاس، اس نے کہا میری 800 من کاٹن ہوتی تھی 300 من ہوئی. خدا کی قسم رو رہا تھا. اس کے بعد میں یہ کہتا ہوں کہ اسی طرح باقی چیزیں جو ہیں، ٹڈی دل آئے، حکومت جو ہے وہ ایک اس کو اس طرح سے سپورٹ کرے، انشور کرے. اگر کوئی نقصان ہوتا ہے کوئی کسان کا کسی بھی کوئی آفات میں، تو یہ کاسمیٹکس وہ انشورنس کی بات بھٹر صاحب نے کی کہ فصلوں کی انشورنس بھی گورنمنٹ 18 ڈسٹرکٹ کے اندر انشورنس ہے، اور وہ جو میسو پروگرام ہے آپ اپنے ڈسٹرکٹ میں جا کے دیکھیں گے تو آپ کو وہ اس کا کرائٹیریا اتنا مشکل ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ حکومت کو دیکھیں نا، اب ان کی ایک لمٹ ہے.
इन्होंने अपनी लिमिट में ही रह के उस इजलास के अंदर बात करना है। ये किसानों को नुमाइंदगी क्यों नहीं देते, किसानों को साथ क्यों नहीं बिठाते? क्योंकि वो कड़वी कड़वी बातें करते हैं। नहीं नहीं नहीं, जो बात करने वाले वो सो कॉल्ड कोई बुला लेते हो, वहां बिठा देते हो। गुजारिश ये है कि हम तो वो बात करेंगे जो ग्रास रूट लेवल पे है। मुझे तो किताबी बातों मैं अगर आपकी इजाजत से क्रॉप इंश्योरेंस बता दूं, रिजवानी साहब आपसे सवाल करूंगा। मैं इंपॉर्टेंट बात कर रहे थे क्रॉप इंश्योरेंस के बारे में, क्योंकि टॉपिक क्रॉप इंश्योरेंस को अगर आप सिंपल देख लें, क्रॉप इंश्योरेंस इस वक्त जो पंजाब गवर्नमेंट का मॉडल है वो ये है कि आपके इस मरकज में, मरकज 40-50 गांव के ऊपर मुश्तमिल होता है, ठीक है, 5-6 यूनियन काउंसिल्स। उसमें अगर किसी फसल की पैदावार जो बेंचमार्क से कम हो तो पूरे के पूरे मरकज के जिम्मेदारों को सपोर्ट किया जाएगा। ये बहुत ही आसान क्रॉप इंश्योरेंस मॉडल है। इसमें जहां जहां जिस फसल का नुकसान होता है उस फसल को सपोर्ट की जा रही है और काश्तकारों के करोड़ों रुपए के क्लेम बन रहे हैं। रिजवानी साहब मैं आपके पास आऊंगा, टाइम थोड़ा, मुझे सिर्फ ये बताएं कि जो गवर्नमेंट की जानिब से सब्सिडी दी जाती है उससे किसान मुतमिन क्यों नहीं होता? जिस तरह किसान बैठे हैं ये कहते हैं हमें नहीं मिल रही, भुट्टो साहब कह रहे हैं कि किसान को सब्सिडी दे रहे हैं, आप क्या समझते हैं? मेरा ख्याल है इसमें ऐलान होने के बाद जो उसके अमल दरामद में जो प्रोसीजर अडॉप्ट किए जाते हैं और उसके बाद फंड्स की आपकी डिस्पर्समेंट है उसमें इशू आता है। वो ताख़ीर होने की वजह से ऐसे लगता है कि जैसे पता नहीं क्या हो गया और भुट्टो साहब को जवाब देने पड़ते हैं ये चीज़ें। मेरा ख्याल है ये मैकेनिज़्म का इशू है, ऐलान के और उसके अमल दरामद में जो गैप आता है वो मिसट्रस्ट क्रिएट करता है और उसके इंप्रेशन को लूज करता है। तो यहाँ हुकूमत को यकीनी बनाना है कि वो एतमाद का फुकदान कैसे खत्म होगा? सर फुकदान जो है वो ऐसे ही होगा जिस तरह भुट्टो साहब ने कहा कि इक़दामात का ऐलान किया है तो उन इक़दामात पे अमल होना चाहिए। और किसान तो ये वो किसान है जिस तरह इन्होंने कहा किनोला, ये कहें किसान आपको इतना पैदा करके देगा, ठीक है ना, कि फिर मार्केटिंग का मसला आ जाता है। हम रहमो करम पहले ट्रेडिंग कॉर्पोरेशन थी, कॉटन कोई अगर कम रेट होता था, भुट्टो साहब को याद होगा कि वो खरीद कर लेती थी, इतनी गांठें जी हम गवर्नमेंटली वो बैलेंस हो जाता था, टीसीपी, वो हाँ टीसीपी। और उसमें जो है इस तरह का निज़ाम जब लाया जाए कि मेरी फसल जो है वो पड़ी ना रहे, वो इन माफियाज की रहमो करम पर ना हो, इसके लिए कानून साजी भी ज़रूरी है। कानून साजी की जाए इस पे और पाबंद किया जाए। मैं यकीन करें कि मैंने ये बात जो है वो हम ब्रेक से पहले कर रहे थे कि अगर गंदम में भी इस तरह से किया जाए, प्राइवेट सेक्टर को आगे ला के कानूनन पाबंद किया जाए और वो जो कहा ना फमैयामल बिस्काल ज़र्रतिन खैरिन यरा वमैयामल बिस्काल ज़र्रतिन शरइन यरा, जज़ा और सज़ा का निज़ाम जो है वो लाया जाए। अब यहाँ पे कोई कुछ कर देता है, कोई पेस्टिसाइड सही नहीं मिलती, आप कितने को सजा हुए? आप कुछ कहना चाह रहे हैं? मैं ये कह रहा हूँ कि दो बातें बुखारी साहब की बात से। एक तरफ वो कह रहे हैं कि गंदम में ना ख़त्म कर दें गवर्नमेंट की ख़रीदारी को, एक तरफ अभी उससे पहले वो कह रहे थे कि टीसी कॉटन की तरह टीसीपी दरमियान में होनी चाहिए, गवर्नमेंट बायर होना चाहिए। तो यहाँ पे क्लैरिटी हमें भी होनी चाहिए कि कौन सी फसल में आप थर्ड बायर चाहते हैं और कौन सी फसल में नहीं चाहते। तो मेरा ये ख्याल है कि ये अब थोड़ा सा हम कंफ्यूज होते हैं। अच्छा भुट्टो साहब, प्रोग्राम का टाइम खत्म हो रहा है, मैं आपसे आखिरी सवाल करूंगा, आप ये जो फुकदान है एतमाद का कैसे खत्म करेंगे? देखिए जी, R&D के जरिए रिसर्च एंड डेवलपमेंट बहुत बड़ा चैलेंज है। इन्वेस्टमेंट इन रिसर्च के जरिए और मैसिव इन्वेस्टमेंट इन एग्रीकल्चर में, एग्रीकल्चर को अगर पाकिस्तान का एक बड़ा अदारा समझना है तो दुनिया के अंदर एग्रीकल्चर में जितनी इन्वेस्टमेंट हो रही है इसमें भी उतनी इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए। और उसके साथ जब आप छोटे जिम्मेदार, क्योंकि अब 90% छोटा जिम्मेदार, उसका ख्याल रखा जाए, कोऑपरेटिव फार्मिंग के सिस्टम के मॉडल आए, साइट स्पेसिफिक मशीनरी हो, जदीद टेक्नोलॉजी और जदीद टेक्नोलॉजी भुट्टो साहब आपका शुक्रिया, बुखारी साहब आपका शुक्रिया, रिजवानी साहब आपका बहुत शुक्रिया।